आज 6 जजों ने, पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट के 6 जजों ने एक खत लिख डाला सुप्रीम कोर्ट को। उन्होंने जो है अदालत का दरवाज़ा खटखटाना था, वो खुद ही परेशान है कि उनके साथ जो है क्या हो रहा है। उन्होंने अपने खत में लिखा है, जो कि खत के अंदर ये उनको थ्रेट्स आए हैं कि उनके फैसलों के उनको तहफ़्फ़ुज़ात हैं। आज एक अजीब सी बात हुई है कि जहाँ पर जिन लोग, आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल बलोच भाई, उम्मीद करता हूँ कि सब खैरियत से होंगे और मैं भी खैरियत से हूँ। आज जो टॉपिक है कि पाकिस्तान की जो सूरत हाल है रोज़ बरोज़ बिगड़ती जा रही है और इसमें नए से नए स्कैंडल जो है निकलते आ रहे हैं। आज 6 जजों ने, पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट के 6 जजों ने एक खत लिख डाला सुप्रीम कोर्ट को कि उनको तहफ़्फ़ुज़ात हैं। आज एक अजीब सी बात हुई है कि जहाँ पर जिन लोगों ने जो है अदालत का दरवाज़ा खटखटाना था, वो खुद ही परेशान है कि उनके साथ जो है क्या हो रहा है। उन्होंने अपने खत में लिखा है, जो कि खत के अंदर ये उनको थ्रेट्स आए हैं कि उनके फैसलों पर और उनके जो काम करने का अंदाज हो जाता है उस पर असरअंदाज हो रही है। असरअंदाज कोई और नहीं हो रहा, बाहर की कोई एजेंसी नहीं हो रही, कोई आके नहीं मतलब कि उन पे दबाव डाल रहा, और ना ही कोई बाहर की कोई एजेंसी, बल्कि पाकिस्तान की अपनी एजेंसी, जिनके टैक्सेस से पाकिस्तान का एक एक पैसा, एक एक रुपया जो जहाँ लगाया जाता है, उनको ही प्रेशराइज किया जा रहा है। ये चीज़ें जो थी, ये कहीं ना कहीं उन वाक़यात को जो है लेकर आई है। ये हालात जो है, इस तरह के हालात अगर आगे चलकर जो है मज़ीद सूरत हाल बिगड़ने, बलूचिस्तान का मसला जो है हमारे सामने मौजूद है। जिस तरह जो है टेररिस्ट अटैक कर रहे हैं, रिसेंटली जो चाइनीज़ लोगों पर जो है अटैक हुआ था, और उन बेकसूर लोगों को जिनका जो है कहीं कसूर नहीं था, उन पर जो है टेररिस्ट ने अटैक किया। ये रिटेलिएट जो होता है, ये इन लोगों का, ये एस्टेब्लिशमेंट का, उन ब्यूरोक्रेट्स का, ये जो रिटेलिएट होता है, आम आवाम मरती है उसके अंदर। टैक्स भी यही लोग देते हैं और अटैक भी जो है इन्हीं लोगों पे होते हैं। बीएलए किस पे अटैक करे, वो भी उन मासूम लोगों को, या वो उन आम सिपाहियों को जो बॉर्डर पे लड़ते हैं, हमारे फौजी जवान जो शहीद हो जाते हैं, उन पर जो है अटैक किया जाता है। यही सूरत हाल आज जो है जजेस के ऊपर जब आई, तो वो बोल पड़े। आज उन्होंने कहा कि हमें प्रेशराइज किया जाता है, हमारे घरों के अंदर घुस कर जो है हमारी वीडियोस बनाई जाती है। एक बल्ब की जगह पे एक कैमरा फिक्स किया गया था, जब उसको चेंज करने के लिए जो है, उस बल्ब को चेंज करने के लिए इलेक्ट्रिशियन ने उसको खोला, तो उसके अंदर एक चिप निकली जिसका डाटा जो है कहीं और ट्रांसफ़र किया जा रहा था। ये तो सूरत हाल है, ये तो चीज़ें हैं जो हमारे मुल्क के अंदर हो रही है। आज देखते हैं सुप्रीम कोर्ट इस पर क्या एक्शन लेती है। किसके, ये ऊंट जो है किस करवट बैठता है, ये अवाम का साथ देते हैं या उन इदारों का, जो उन लोगों का जो इस मुल्क के अंदर इस तरह के जो है काम करते हैं। क्या इसकी काउंटेबिलिटी होगी, या इसके खिलाफ आवाज़ उठाने वालों की आवाज़ जो है बंद किया जाए, ये तो आने वाला वक्त बताएगा। लेकिन हकीकत और सच के साथ जो इंसान खड़ा होता है, वो कभी जो है इन चीज़ों की परवाह नहीं करता। हमने अगर इसका बेड़ा उठाया, लोगों तक जो है हकीकत दिखाने के लिए जो खबरें आती है, जो खबर आती है, उसको मनोअन उसी तरह जो है लोगों के सामने रखना। और ये हर इंसान का, हर फर्द जब अपनी ड्यूटी पूरी करेगा, तो मेरा नहीं ख्याल कि पाकिस्तान के अंदर वो खुशहाली आ सकती है जिस तरह जो है आज पड़ोस भारत के अंदर जो है हम मिसालें देते नहीं थकते, उनकी तारीफ करते जो है नहीं थकते। उसकी वजह यही है कि वहाँ डेमोक्रेसी है, बहुत लार्जेस्ट डेमोक्रेसी है और बहुत पुरानी डेमोक्रेसी है, और उनका एक असूल है उनके अंदर। हाँ, एक अदालत है जो सुप्रीम कोर्ट कहलाती है। जब भी किसी के साथ ज्यादती होती है, यकीन करें, मेरी अक्सर जो है इंडियन से बात होती है, वो कहते हैं कि हमारे मुल्क के अंदर वो सिटिंग प्राइम मिनिस्टर, सिटिंग सीएम के खिलाफ एक आम सा आदमी खड़ा हो गया और उसने जाके उसको हरा दिया, जिसको उसको कोई सियासत में उसका कोई लेना देना नहीं। मतलब इस तरह की डेमोक्रेसी जब आप सामने ले आएगा तो इंसाफ जो है मुहैया किया जाता है। आज इंसाफ देखें, जब वो कश्मीर में चलते हैं तो कश्मीर को इंसाफ मिल जाता है, और वहाँ पर जो फोर्सली कई सालों से जो एक एक्ट चला आ रहा था, आर्मी का जो एक्ट था, जिस किसी मर्जी शख्स को जो है उठा लेते थे, जिसको पकड़ के जो है अंदर कर देते थे, और जिस पर जिस तरह का एलिगेशन लग जाता था कोई नहीं पूछता था। आज इस तरह नहीं है। आज 2024 में
مودی صاحب نے جس طرح جو ایک چینجنگ لے کے ہیں وہ ایک تعریف کے قابل ہے. یہی وجہ ہونی چاہیے. آج 6 ججز نے اٹھ کے اپنے ملک کے اپنے ہی ادارے کے خلاف جو ہے وہ خط لکھ ڈالا ہے. 6 ججز نے استعفیٰ دینے کے لیے بھی تیار ہے. اپنی جسٹس صدیقی، اس سے پہلے جسٹس صدیقی جو بولتا رہا ہے کہ مجھے جو ہے اس بینچ سے جو نواز شریف اور مریم نواز جو ایکس پرائم منسٹر عمران خان کے دور میں جو ہے ان پر ایلیگیشن لگائے گئے تھے، فیصلہ ہونے والا تھا، اس بینچ سے شوکت صدیقی کو جو ہے ہٹایا گیا اس بینچ کے اندر، کیونکہ انہی ایجنسیوں نے کہا تھا کہ اس کا اثر پڑے گا. جنرل فیض حمید کا نام لیا گیا، ججز نے باقاعدہ ان کا نام لیا، جنرل باجوہ کا نام لیا کہ یہ جو ہے ہماری ونگز کو، جو ہمارے اداروں کو جو ہے بدنام کرتے ہیں. چند جو جس طرح مشرف نے کیا تھا، اس سے پہلے جنرل ضیاء نے کیا تھا، ایوب خان نے کیا تھا، جو بلوچستان کا مسئلہ جو ہے چلا آ رہا تھا. تو کہیں نہ کہیں جو یہ جو بڑے بڑے فیصلہ کرنے ہوتے ہیں، جو بند کمروں میں فیصلہ کیا جاتا ہے، وہ ایک فرد واحد کی وجہ سے جو فیصلہ ہوتا ہے اس کے نتائج پھر اس طرح کے ہوتے ہیں. یہ اٹیک پھر ان عام اور معصوم عوام پہ لگتے ہیں کیونکہ وہ ریٹیلیٹ کرتے ہیں. وہ ان کے ذہن میں یہ ہے کہ بلوچستان کے اندر جو بلوچ کا سورس ہے وہ یہی لوگ کھا رہے ہیں جو اوپر بیٹھے ہوئے. یہی وجہ ہے کہ آج ججز نے آواز اٹھائی تھی. روز بروز ایک نیا سکینڈل کھلتا ہے اور ایک نئی اختراع نکلتی ہے اور ایک نئی چیز سامنے آ کر جو رکتی ہے. لیٹر کے اندر لکھا ہے کہ ججز اسٹارٹڈ ان دا لیٹر دیٹ دے آر رائٹنگ ٹو سیک گارڈینس فرام دا سپریم جوڈیشل کونسل. سپریم جوڈیشل کونسل کو وہ یہ خط لکھ رہے ہیں. میں یہ خط کا متن جو ہے آپ کو بتا رہا ہوں. ود ریگارڈ ٹو دا ڈیوٹی آف اے ججز ٹو رپورٹ اینڈ ریسپونڈ ٹو ایکشن آن پارٹ آف ممبر آف دا ایگزیکٹو voter and respond a action on part of member of the executive including operatives of intelligence agencies that seeks to interfere with discharge of his official functions and qualify as well as the duty to reports any such action that come to her attention in relation colleagues and members of the court that the high court. تو یہ تھوڑا سا حوالہ تھا جو لیٹر کا، میں وہ بتا رہا جو لیٹر کا اصل متن تھا. اب چلتے ہیں کہ اس کے مین کنسیکوینس کیا ہے. ریسنٹلی آپ کو یاد ہوگا جو ہمارے پاکستانی ویورز ہیں، جس میں جسٹس شوکت صدیقی نے ایک معاملہ اٹھایا تھا کہ ان کو جو ہے پی ٹی آئی کی حکومت کے دوران، جو ایکس پرائم منسٹر عمران خان کی حکومت کے دوران جو ہے ان پر ایک ایلیگیشن لگایا گیا تھا. وہ ایلیگیشن یہ تھا کہ اس میں پریشر دیا گیا تھا ایجنسیوں کے حوالے سے آئے تھے کہ ان سے جو وہ بینچ بنا تھا جس میں نواز شریف اور ان کی بیٹی جو اب موجودہ وزیر اعلیٰ مریم نواز، کہ ان کا جو فیصلہ تھا اس میں تھے جسٹس شوکت صدیقی کو جو ہے باہر بٹھانا تھا، اس بینچ کے اندر جو ہے آپ نے نہیں آنا. ایسے کافی ججز تھے جو ایکس چیف جسٹس تھے. ان کے دور میں چیف جسٹس عطا محمد بندیال کی دور میں جو پیریڈ ان کا گزرا تھا، ان میں کافی ججز نے جو ہے شکایت کی تھی کہ ان پر جو ہے دباؤ ڈالا جا رہا ہے ایجنسیوں کی طرف سے. خصوصاً وہ آئی ایس آئی کا نام لیتے ہیں کہ جو ایجنسی ہے وہ ان پر پریشر ڈالتی ہے کہ ان کے گھروں پر، اور ویڈیوز، مختلف ویڈیوز سکینڈل بھی جو ہے سامنے آئے روز آتے رہتے تھے. تو یہ چیزیں تھیں جو اس وقت یہ جو مسئلہ تھا. اب 6 ججز نے مل کے جو ہے ریسنٹلی جو موجودہ چیف جسٹس ہیں قاضی فیض عیسیٰ جو چیف جسٹس ہیں، ان کو خط لکھا ہے. اس خط کے اندر انہوں نے ڈیٹیل کے ساتھ جو لکھا، جو ابھی میں نے پڑھ کے آپ کو سنایا. 6 ججز تھے، انہوں نے یہ بتایا کہ ان پر پریشر ہوتا ہے جس سے وہ اس چیز سے استعفیٰ ہم دینے کے لیے تیار ہیں. اس میں جسٹس عامر فاروقی پر جو ہے دباؤ ڈالا جا رہا ہے کہ وہ استعفیٰ دیں، کیونکہ وہ اس بینچ کو اور یہ جتنا بھی جوڈیشل پروسیس ہے اس کو پرسیو کرتے ہیں، اور جتنے بھی بینچ بنتے ہیں اس میں ان کا بہت بڑا ہاتھ ہوتا ہے.
آج کے لیے اتنا ہی. تھینک یو.